बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद सजाद और आप देख रहे हैं मलिक स्टार रिजवी यूट्यूब चैनल। इस टाइम मैं रावी के पुल के ऊपर से गुजर रहा हूं, जहां से मेट्रो बस गुजरती है, उसी ट्रैक से जा रहा हूं। आपको लेके जाना है बंद रोड, कंट्रोल एक्सेस कॉरिडोर। बंद रोड की खबरें शुरू हो चुकी हैं, दोबारा से सर्विस रोड के जो काम पेंडिंग है उसको मुकम्मल करने का ऐलान किया है वफाकी हुकूमत ने, और सीएम साहिबा ने भी इस चीज़ को कहा कि हम इस प्रोजेक्ट को पाया तकमील तक पहुंचाएंगे। यानी कि ये काम मुकम्मल होगा तो मैं आपको लेके जा रहा हूं बंद रोड कंट्रोल एक्सेस कॉरिडोर। मैं आ गया इस टाइम शफीकाबाद पुलिस स्टेशन के पास हूँ, बंद रोड पे हूँ। एक्चुअली पुलिस स्टेशन में एक काम पड़ गया था जिस वजह से आना पड़ा, तो मैं सोच रहा था कि यहाँ से आपसे कुछ इन्फॉर्मेशन शेयर कर दूँ। अब एक्चुअल होना ये है कि ये ट्रैफिक आ रही है बाबू साबू वाली साइड से। ऊपर जो रोड बनी है, ये न्यू रोड बनी है कंट्रोल एक्सेस कॉरिडोर। आपने एयरपोर्ट की तरफ जाना है बाबू साबू से आते हुए, तो आपको नीचे आने की ज़रूरत नहीं है, आपने ऊपर से गुजर के चले जाना है। आप एयरपोर्ट वाली साइड से आ रहे हैं, बाबू साबू की तरफ जाना है, तो भाई आपने ऊपर से ही गुजर के जाना है, नीचे नहीं रहना है। नीचे सर्विस रोड है, यहाँ से गुजरने वालों के लिए यू टर्न्स भी बने हैं। आप आसानी से जो सब वेज बनी है यहाँ से क्रॉस कर सकते हैं, यू टर्न ले सकते हैं। और ये तो एरिया आलमोस्ट क्लीन है। यहाँ से हम अगर जाते हैं इस तरफ, ये वाली साइड पे जाएं अगर बाबू साबू वाली साइड पे, तो आगे काफ़ी कंजस्टेड जगह है, काम इनकम्प्लीट है। उस काम को कंप्लीट करने के लिए अभी सीएम साहब ने 2 अरब 10 करोड़ पे ये बजट इसके लिए रख दिया है, और ये फाइनल होगा जब अभी बजट अनाउंस किया जाएगा। उस बजट में इस प्रोजेक्ट की बात भी होगी, यानी इस प्रोजेक्ट के लिए भी अमाउंट फिक्स की जाएगी और यहाँ पे काम शुरू होगा। कितनी जगह इन्होंने यहाँ से लेनी है, कितनी जगह एक्वायर करेंगे, कौन कौन सी प्रॉपर्टी जाएगी, ये तमाम तरह डिटेल्स इंशाल्लाह हम इस व्लॉग में डिस्कस करेंगे। और कंट्रोल एक्सेस कॉरिडोर इस प्रोजेक्ट को पाया तकमील तक इंशाल्लाह ताला मैं भी इसकी कवरेज करता रहूँगा, और हम कोशिश करेंगे। अब अगर सीएम साहिबा ने इस पर बात की है तो इस आवाज़ को अब दबने नहीं देना, इसको हाईलाइट करते ही रहना है। गाहे बगाहे मैं भी यहाँ पे व्लॉग करता ही रहूँगा। बजट के बाद इस पर काम एक्सपेक्टेड है, मुतवक्के है काम यहाँ पे होगा। अच्छा, बंद रोड तो जो नई रोड बनाई गई थी वो तो मुकम्मल हो चुकी हुई है, अभी जो काम है वो सिर्फ सर्विस रोड का रहता है। और दूसरी गुजारिश ये करूँगा कि बंद रोड के ऊपर लाइट्स लगाई गई थी, वो लाइट्स अब आधी लाइट्स ऑन होती हैं, आधी से ज़ायद लाइट्स बंद रहती हैं। मेंटेनेंस यहाँ पे नहीं है, गवर्नमेंट को चाहिए कि इसका ख्याल रखें, मेंटेनेंस प्रॉपर करें। पंजाब हुकूमत ने अराजी एक्वायर करने की खातिर सेक्शन 4 नाफिज कर दिया है, और टोटल सर्विस रोड के लिए जो ज़मीन एक्वायर कर रहे हैं ये वो तकरीबन 30 कनाल है। 30 कनाल ज़मीन एक्वायर करेंगे, यानी कि लेंगे और सर्विस रोड को खुला करने के लिए बाबू साबू तक, ठीक है। और बाबू साबू के मुकाम पर वहाँ पे 38 कनाल यानी कि 38 कनाल ज़मीन बाबू साबू जाके इन्होंने एक्वायर करनी है, जो जिसको खोला जाएगा, वसी किया जाएगा, काफ़ी कुशादा हो जाएगा इंशाल्लाह ताला। तो 30 कनाल ज़मीन हो गई आपकी बाबू साबू तक सर्विस रोड के लिए, और 38 कनाल होगी बाबू साबू के मुकाम पर जो लेंगे उस रोड को खोलने के लिए। तो टोटल मिला के अगर हम बात करें तो 68 कनाल यानी कि 68 कनाल ज़मीन एक्वायर करनी है इन्होंने। और पर मरला क्या रेट लगा रहे हैं पर मरला, अब आप बताएंगे कि ये ज़्यादा है या कम है या नॉर्मल है। पर मरला 35 लाख रुपया जी आपको देंगे, एक मरले का 35 लाख रुपए आपको देंगे, ये आपसे जगह ले लेंगे ये। और मुतासरा अफराद को माली नुकसान के अजाला के लिए स्ट्रक्चर और डिस्टर्बेंस अलाउंस भी दिया जाएगा। अब मैं ज़्यादा आगे तो नहीं गया क्योंकि मैं थाना शफीकाबाद तक आया था, तो बस हमारे एक दोस्त ही हैं, उनका कोई रिक्शा पकड़ा गया था, लोडर रिक्शा, और ट्रैफिक वार्डन ने एफआईआर कर दी थी, तो शफीकाबाद थाने तक मैं यहाँ आया था। और वैसे यहाँ पे मैं थोड़ी सी ये भी बात कर दूँ कि रात को जो मसला बना है ना,
ڈمپر اور لوڈر رکشے کا کچھ آپس میں تصادم ہوا ہے، جس کی زد میں کچھ اسکول جاتے یا اسکول سے واپس آتے چھوٹے بچے وہ آ گئے اور ان کی ڈیتھ ہو گئی۔ اللہ ان بچوں کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، ان کے لواحقین کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ اس کی زد میں راتوں رات انہوں نے قانون پاس کر دیا کہ جو رکشہ بھی آ رہا ہے بھائی اسے اٹھاؤ اور جیل میں بند کر دو، ایف آئی آر دے دو، یعنی کہ اوور لوڈر۔ تو اوور لوڈنگ نہیں تھی رکشے کی، میں نے خود دیکھا رکشہ آ کے، بالکل اوور لوڈنگ نہیں تھی۔ اس پر میں نے الگ سے ولاگ کیا ہے، شارٹ ویڈیو اپلوڈ کر دوں گا میں، آپ وہ بھی دیکھ لیجئے گا، کوئی اوور لوڈنگ نہیں تھی۔ لیکن نیازی چوک یعنی کہ بتی چوک کے پاس آصف نامی کوئی ان کا انسپیکٹر ہے، اس بندے نے ان پر استغاثہ دیا اور شفیق آباد تھانہ بھیجا، تو وہاں پہ ایف آئی آر بھی ہو گئی۔ اب ضمانت وغیرہ تو کروا لی ہے ہم نے اس لڑکے کی، اس ڈرائیور کی، لیکن افسوس کی بات یہ ہے، یہ قانون ہے پاکستان کا کہ بالکل یار کوئی اوور لوڈنگ نہیں ہے۔ آپ شارٹ ویڈیو دیکھ لیجئے گا، میں نے اپلوڈ کر دی ہے، تو اس کے باوجود بھی اس بچے پہ، یار وہ غریب بچہ دیہاڑی لگاتا ہے، مزدوری لگاتا ہے، اپنے پیسے پوسے دے کے اس نے جان چھڑوائی ہے وہاں پہ کہیں جا کے۔ اور آصف صاحب سے ریکویسٹ کی تھی کہ یار ایسے نہ کریں، کتنے ایسے رکشے گھوم رہے ہیں وہاں پہ، آپ ان کو نہیں پکڑ رہے، اس غریب کو پکڑ لیا ہے، اور ایک انچ بھی سامان اس کی گاڑی سے باہر نہیں ہے رکشے سے، نہ اونچائی میں نہ ہی لمبائی میں، پھر بھی اس کے اوپر ایف آئی آر کر دی ہے۔ تو پاکستان کا خیر اس طرح کا قانون ہے، اللہ تعالیٰ معاف فرمائے ہمیں۔ تو بس گزارش یہی کروں گا ٹریفک وارڈن سے کہ ایسے نہ کیا کریں، کسی غریب کو اس طرح کا دھچکا نہ دیا کریں، انصاف سے کام لیا کریں، انصاف سے کام لیا کریں۔ اور میں اس ٹائم راوی برج پر پہنچ چکا ہوں، گزرتے وہاں سے میں راوی برج تک آ چکا ہوں، تاکہ آپ سے یہ بھی تھوڑا سا ویو شیئر کر دوں۔ راوی برج یہ بن چکا ہے، یہ پروجیکٹ مکمل ہو چکا، اس کے ساتھ رائٹ سائڈ پہ جو گجرانوالہ سے ٹریفک آ رہی ہے لاہور کی طرف، اور وہ راوی برج کے اوپر سے گزر کے جائے گی، اس پل پر کام بہت سپیڈ کے ساتھ تو نہیں ہم کہہ سکتے، خیر بہت سلو ہو چکا ہے کام، پہلے شروع ہوا بڑی سپیڈ کے ساتھ، اب کافی سلو کام ہے وہ چل رہا ہے۔ اور اس کے مکمل ہونے کے بعد پھر جو ٹریفک کے معاملات یہاں شاہدرہ چوک میں ہوتے ہیں وہ بھی حل ہو جائیں گے۔ تو ہم بات ویسے کر رہے تھے بند روڈ پروجیکٹ کی، اس لیے میں اسپیشل ولاگ کیا ہے، آیا ہوا تھا تھانے والی سائڈ پہ، سوچا چلیں آپ سے یہ انفارمیشن بھی شیئر کرتا چلوں۔ تو بھائی جان آپ کو نوٹس بھی آ جائیں گے، پراپرٹی جن کی ایکوائر کرنی ہے گورنمنٹ نے، اور آپ کو پیسے 35 لاکھ روپے ملے گا، ملبے کے پیسے الگ سے ملیں گے، آپ کو جو ڈسٹرب کرنا ہے انہوں نے، موونگ چارجز جو بھی آپ کے ہوں گے یہ گورنمنٹ پے کرے گی، اوکے۔ تو آپ نے ٹینشن نہیں لینی، ہاں لیکن کسی کا گھر ٹوٹتا ہے پریشانی تو ہوتی ہے وقتی طور پہ، کہاں جائیں گے یار۔ اور گورنمنٹ انشاءاللہ امید ہے کہ آپ کے ساتھ ناجائز نہیں کرے گی، جو جائز ہے وہی سلوک کرے گی، اور ایسا کرنا بھی چاہیے۔ تھینک یو۔